अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका दोस्त तारिक हुसैन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल तारिक अंगरा, जिस पर मैं आप लोगों को तीतर के मुतालिक मुफीद बातें बताता रहता हूं। तो दोस्तों, आजकल ना दो किस्म के मसले ज़्यादा लोगों के साथ पेश आ रहे हैं या उनका इम्कान है कि वो आएंगे। एक तो कुछ दोस्तों के पेयर नहीं लग रहे, दूसरा कुछ के नर मार रहे हैं, कुछ की मादियाँ लड़ रही हैं नर के साथ, और कुछ दोस्त जो हैं ना वो ये सोच रहे हैं कि यार उनके तीतर अंडे क्यों नहीं दे रहे। तो इस पर हम बात करेंगे। लेकिन जो पुराने सब्सक्राइबर हैं ना, वो तो इन तमाम मसाइल का हाल जानते हैं। मेरी वीडियो देख देख के जो काफ़ी अरसे से बाकायदगी से वीडियो जो देखते चले आ रहे हैं, तो वो तो इन चीज़ों को समझ चुके हैं कि उनके तीतर अंडे क्यों नहीं दे रहे, या अगर वो लड़ रहे हैं तो उनका हल क्या है। लेकिन जो नए सब्सक्राइबर हैं उनको, और वो नए शौकीन हैं, उनको इन चीज़ों का नहीं पता, वो उस चीज़ को लेके बहुत परेशान हैं। और दूसरे वो लोग जो कि वीडियो सब्सक्राइबर तो बहुत पुराने हैं लेकिन वीडियो को कभी कभार देखते हैं, तो उन लोगों के साथ भी ये मसला है। मसला तो बहुत से लोगों के साथ है, अभी मेरे साथ भी ये मसला है कि कुछ नर जो है वो मादियों को मार रहे हैं। लेकिन मुझे तो पता है इसका हल क्या है, तो उनका मैंने तो बंदोबस्त किया हुआ है। तो जो नए दोस्त हैं उनके लिए मैं बताता हूँ कि आपने क्या करना है। तो एक तो आप लोगों से गुजारिश है कि आप वीडियो को पूरा देखा करें। इसमें जितना फ़ायदा मेरा होता है उससे कहीं ज़्यादा फ़ायदा आपका होता है। मैं गुज़श्ता कोई 3-4 साल से आप लोगों की फ्री में जो है ना वो हेल्प कर रहा हूँ, आप लोगों को बता रहा हूँ, आप लोगों को गाइड कर रहा हूँ। तो अगर आप बाकायदा रोज़ाना की वीडियो नहीं देखेंगे तो इसमें आपका ज़्यादा नुकसान होगा। जिस तरह के एक तालिब इल्म होता है, वो स्कूल में जाता है, वो कभी स्कूल में जाए कभी ना जाए, 2-2 दिन 4-4 दिन ना जाए तो साफ ज़ाहिर है उसके साथ मसाइल तो आएंगे ना, वो चीज़ों के मुतल्लिक बहुत कम जानेगा। तो इल्म हासिल करने के लिए उसमें बाकायदगी ज़रूरी होती है। तो आप भी इन मसाइल को सीखने के लिए या तो बाकायदगी से वीडियो देखा करें, क्योंकि तकरीबन मैं रोज़ाना कोई ना कोई वीडियो अपलोड करता हूँ। और दूसरा, जो मेरी पुरानी वीडियोस पड़ी हैं उनको तलाश करके देखा करें, उन वहाँ पे तकरीबन हर मसले का हल जो है वो मौजूद है। कुछ मेरे दोस्त ऐसे भी हैं जो पुराने सब्सक्राइबर हैं, लेकिन वो भी जो है ना वो पूछ रहे होते हैं बार बार। तो उनके उनके लिए भी यही अर्ज़ है कि भाई आप वीडियोस पे जाएं, पुरानी वीडियोस जो मेरी पड़ी हैं उनमें सारा कुछ बताया गया है, तो आप उधर से ही रहनुमाई हासिल करें। तो अब चलते हैं आप दोस्तों के टॉपिक की तरफ कि नर जो है, आजकल जो सबसे बड़ा मसला आ रहा है ना, वो ये आ रहा है कि पेयर नहीं लग रहे, या नर क्रॉस नहीं कर रहे, या मादा नर के आगे बैठ नहीं रही। तो दो चीज़ें ये हैं। और इसके बाद साफ ज़ाहिर है कुछ दोस्तों का ये भी है कि हमारे पेयर तो लगे हुए हैं लेकिन तीतर अंडे नहीं दे रहे। तो पहले हम बात कर लेते हैं कि पेयर लगा हुआ नहीं है, नर मादा को मारता है या मादा नर को मारती है। तो इसकी दो सूरतें हैं। अगर तो नर आपका मारता है मादा को, तो उसका तरीका मैंने बताया हुआ है कि नया पेयर कैसे लगाएं, आप वो जाके वीडियो देख सकते हैं। हाँ, ये कुछ दोस्तों के साथ ना मसला आ रहा है। पिछले मुझे याद है कुछ माह पहले एक भाई थे, उनकी जो मादा थी बहुत लड़ाकू थी, बहुत लड़ने वाली थी। और हर मादा वो कह रहे थे कि मैंने 3 नर चेंज किए हैं, AM मलोरिया हैं भाई इंडिया से। तो उनका वो कह रहे थे कि यार मैं जो है ना वो बड़े नर चेंज किए हैं लेकिन मादा जो है वो नर को मारती है। तो उसकी कुछ मैंने उसको चीज़ें बताई। तो पिछले दिन मैंने उसका कमेंट्स पढ़ रहा था, वो कह रहे थे कि भाई मेरी जो मादा है ना उसने पेयर नर को लगा लिया है और अब वो पेयर मुकम्मल हो गया है। लेकिन जिस तरह की वो बात कर रहे थे ऐसा लग रहा था कि शायद ये मादा जो है ना वो पेयर को नहीं लगाएगी। तो बहरहाल आपकी अगर मादा मारती है, साफ ज़ाहिर है ऐसी मादा जो है ना, जो उससे एज में कम तीतर होते हैं ना, पट्ठे होते हैं, तो वो जल्दी खौफजदा हो जाते हैं। तो ऐसे भाई जिनकी मादा नर को मारती हैं, और नर अगर बोलते हैं तो फिर तो काम बन जाए। अगर बोलते हैं ना तो आपने इस तरह करना है, नर और मादा दोनों को अलग-अलग पिंजरों में रख के थोड़ा फासले पे रख देना है। नर बोलता रहेगा, मस्ती में आती रहेगी मादी, और फिर जो है मादा उसको एक्सेप्ट कर लेगी। लेकिन अगर नर बोलता ही नहीं है तो उसका ये हाल है कि आप उस नर को उस मादा से बिल्कुल गायब कर दें कुछ दिन के लिए। कुछ दिन किसी और घर में रखें उसको, या किसी दूसरे कमरे में रखें। बेहतर तो ये है कि आपको किसी दूसरे घर में रखें, ऐसी जगह पे रखें जहाँ पे उसको उस मादा की आवाज़ ही सुनाई ना दे। अगर उसको मादा की बार बार आवाज़ सुनाई देती रहेगी
تو وہ پھر جو نر کے اندر جو ڈر ہے، جو وہ خوف ہے، وہ اس مادہ سے جو ہے نا وہ ختم نہیں ہوگا۔ بہترین طریقہ یہ ہوتا ہے۔ باقی بعض دفعہ اس طرح ہوتا ہے کہ آپ کچھ دن اس نر کو، پٹھے کو علیحدہ رکھیں گے، اور اس کے بعد جو ہے اس کو دوسرے تیتروں میں رکھ کے تھوڑی سی مستی اس کو آئے گی جب دوسرے تیتروں کو دیکھے گا، اس کے ساتھ تیتر کو آگے پکڑ کے اس کو لڑائیں گے، وہ لڑتا رہے گا، ایک تیتر کو آپ نے پکڑے رکھنا ہے، تو وہ ایک دو مرتبہ جب حملہ کر لے گا تو پھر اس کے اندر مستی آ جائے گی۔ تو کوشش آپ نے کی یہ کرنا ہے کہ اس کو زخمی نہیں ہونا دینا، اس کو چونچے نہ لگے۔ تو اس کے بعد ہی جو ہی آپ اس مادی کے آگے اس کو لے کے جائیں گے، مادی کو پکڑ کے، تو وہ پھر مادی کو بھی مارنا شروع کر دے گا، تو اس کے ساتھ لڑنا شروع کر دے گا۔ مادی جو ہے وہ کچھ ٹائم کے بعد ہار جائے گی، ہارنے کے بعد ہی پھر آپ کا جو ہے نا وہ پیر لگے گا۔ تو لیکن مادہ اگر مارتی ہے تو مادہ کا یہی ہے کہ نر اور مادہ کو علیحدہ رکھ کے اس کی آواز پہ ہی مادہ مستی کرے گی، جیسا کہ میں آپ لوگوں کو بتا چکا ہوں۔ کچھ تیتر ہوتے ہیں جو کبھی کبھی مادہ کو مارتے ہیں، کچھ ہوتے ہیں جو بالکل مادہ کو ایکسیپٹ ہی نہیں کرتے، یوں ہی وہ مادہ کو دیکھتے ہیں اسی وقت پنجرے سے باہر نکلنے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں، چھلانگیں مار رہے ہوتے ہیں۔ تو ان کا بہت مشکل ہوتا ہے، ان کو بہت ایک احتیاط کے ساتھ کافی محنت کرنی پڑتی ہے اس پیر کو لگانے کے لیے، اس کے لیے بھی ٹائم چاہیے ہوتا ہے۔ لیکن بریڈنگ سیزن چونکہ سر پہ آ گیا ہے تو اس کا بھی یہی طریقہ ہے کہ نیا پیر آپ نے کیسے لگانا ہے، اسی پہ آپ ویڈیوز کو دیکھیں اور ان کو فالو کریں گے تو شاید آپ کا پیر لگ جائے گا۔ اب بات کر لیتے ہیں کہ تیتر انڈے نہیں دے رہے۔ کچھ دوست کہہ رہے ہیں کہ یار میرے تیتر جو ہے نا پیر بھی لگا ہوا ہے، نر مادہ کو مارتا بھی نہیں ہے، دونوں اکٹھے بولتے بھی ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی انڈے نہیں دے رہے۔ تو یہ کچھ عرصہ پہلے میں نے آپ لوگوں کو اس کے متعلق بتا چکا ہوں، لیکن پھر آپ کو بتا دیتا ہوں کہ بریڈنگ کا جو ہے دوسرا سپیل، سمجھو کہ دوسرا مرحلہ سمجھ لیں، وہ 10 دن کے بعد شروع ہوگا۔ مطلب ابھی آج ہے سمجھو کہ جنوری کی 19 تاریخ ہے، تو جنوری اینڈ ہوگی، تو اس کے بعد جو ہے اس کا جو پہلا سپیل ہے، سمجھو کہ پہلا مرحلہ وہ شروع ہو جائے گا، تیتر کچھ کراس کرنا شروع ہو جائیں گے۔ جو دوسرا ہے اس کا دوسرا مرحلہ وہ ہوگا 15 فروری کے بعد، تو وہ اس کے بعد جو ہے جو پرانے تیتر ہیں وہ سارے ہی تقریباً کراس کرنا شروع کر دیں گے۔ تو جو آخری سپیل ہے وہ آئے مارچ کے بعد، وہ جو پٹھے ہیں جو ایج میں کم ہیں وہ اس کے بعد جا کے بریڈ کریں گے۔ تو یہ آپ چیزیں بار بار پوچھ رہے ہوتے ہیں کہ یار میرے تیتر انڈے نہیں دے رہے، میرے تیتر کی ایج اتنی ہے، کب بریڈ کریں گے؟ تو بھائی یہ آپ چیزیں نوٹ کر لیں گے تو آپ کو بار بار یہ چیزیں نہیں پوچھنی پڑیں گی۔ تیتر سے بریڈ لینے کے لیے سب سے جو پہلی چیز ہے نا، پہلی چیز وہ یہ ہے کہ نر اور مادہ آپس میں لڑتے نہ ہوں، ان کے اندر ایک دوسرے کا خوف جو ہے نا وہ نہ ہو۔ اکثر دوست جو ہے نا وہ جب نر ان کے مادیوں کو مارتے ہیں تو پھر مادیاں جو ہے وہ ساتھ ہی رکھ دیتے ہیں، تو جو ہی نر بولتا ہے یا نر اس کے قریب آتا ہے تو مادہ جو ہے وہ بھاگنے کی کوشش کرتی ہے، اگر پنجرے میں پڑی ہے تو وہ چھلانگیں مارنا شروع کر دیتی ہے۔ تیتر ویسے ہی آ رہا ہوتا ہے اس کے ساتھ پیار محبت کرنے کے لیے، تو جب وہ مادہ کو دیکھتا ہے کہ یہ تو چھلانگیں مار رہی ہے تو وہ پھر اس کو مارنا شروع کر دیتا ہے۔ پہلے تیتر کا کچھ تیتر ایسے ہوتے ہیں کہ ان کا لڑنے کا پروگرام نہیں ہوتا، لیکن جو ہی وہ مادہ کے قریب آتے ہیں، مادہ چھلانگیں مارتی ہے اور ایک خاص قسم کی آواز نکالتی ہے، تو پھر تیتر بھی اس پہ حملہ کر دیتا ہے۔ تو اس لیے آپ یہ کوشش کریں کہ جو تیتر ہیں آپ کے، ان کا ڈر، ان کا آپس میں تعاون، محبت، پیار، اس کو قائم کرنے کی کوشش کریں۔ اس کے طریقے گزشتہ ویڈیوز میں پڑے ہیں کہ پیئر کیسے لگانا ہے، ان ویڈیو کو آپ دیکھیں گے۔ جو مادہ آپ بھی ڈر رہی ہے تیتر سے، اگر اسی طرح ڈرتی رہے گی تو پھر آپ بریڈ نہیں لے پاؤ گے۔ میں یہ آپ کو لکھ کے دے دیتا ہوں، آپ کبھی بھی بریڈ نہیں لے پاؤ گے ایسی مادہ سے جب تک اس کا ڈر ختم نہیں ہوگا۔ آپ اس کے ڈر کو ختم کریں، تو وہ طریقے بھی میں بتا چکا ہوں۔ تو امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، ملیں گے اگلی ویڈیو میں، اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ۔